بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ساری پنجابی نہیں پڑھوں گا، کچھ نہ کچھ اردو والے بھی ہیں۔ ایک بار سب کہیے میرے ساتھ، جو جملہ میرے منہ سے نکلے آپ نے وہ رپیٹ کرنا ہے، سب نے کریں گے انشاءاللہ۔ سب کہیے یا اللہ، سارے نہیں بولے، کہیے یا اللہ آج تک جتنے گناہ ہو گئے اپنی رحمت سے معاف کر دیجئے، اپنی رحمت سے معاف کر دیجئے، اپنی رحمت سے معاف کر دیجئے۔ ہم سب اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہیں اور آپ سے معافی کے طلبگار ہیں۔ پورا مجمع میرے ساتھ مل کے کہیں گے انشاءاللہ۔ میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا، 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 میں بندہ عاصی ہوں، خطا کار ہوں مولا۔ سب ایسے کہنا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا۔ وابستہ ہے امید میری تیرے کرم سے، وابستہ ہے امید میری تیرے کرم سے، تیرا ہوں فقط تیرا، تیرا ہوں فقط تیرا پرستار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا۔ مجھے کیا راہ دکھائے مولا، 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 باہر کے اجالے مجھے کیا راہ دکھائے، اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہوں مولا، اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہوں مولا، لیکن تیری رحمت کا طلبگار ہوں مولا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ اس طرح نہیں، الا اللہ پہ ہاتھ اٹھے، الا اللہ پہ ضرب لگے، الا اللہ سب بھائیوں کا، لا الہ الا اللہ، مل کے ہر طرف سے الا اللہ، لا الہ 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 الا اللہ،
इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह रहमत दा दरिया इलाही हर दम वगदा तेरा जे एक कतरा बख्शे मैनू ते कम बन जावे मेरा। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अल्लाह वालों की बातें भी कमाल है। सुभान अल्लाह। क्या लिखते हैं मियां साहब। मौला सारे कहते तेरा तेरा मैं भी आखा तेरा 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 ते मौला कुछ नहीं जाना कदे तू भी कह छड़ मेरा कदे तू भी कह छड़ मेरा। दो चीजें हैं। एक वो लोग, एक मिनट भाई, एक वो लोग, एक मिनट रुके, एक वो लोग जिन्होंने उलमा को छोड़ा वो किस तरफ गए, और एक वो लोग जिन्होंने इनके साथ लगाई। दोनों चीजें हैं। अब पहली है जिन्होंने उलमा से दूरी इख्तियार की, दीन से दूरी इख्तियार की। मियां साहब ने दोनों झलकियां सुनाई हैं। पहली सुनिए। बेदरदादी इशारे मियां मोहम्मद बख्श कहते हैं बेदर्दां दी यारी एवें ते जिवें दुकान लुहारा कपड़े पावें कुंज कुंज पईए ते छिड़का पैण हजारा। अब जिन्होंने इनके साथ लगाई, जिन्होंने अपने बुजुर्गों के साथ लगाई, अब बच्चों को सामने देखना, इन बच्चों को जिन्होंने हार पहने हुए, जिन्होंने इनके साथ लगाई। शेर खत्म हो तो बोलिएगा। दर्द मदादी सौदा भावे लइए न लइए भूले और हजारा। जिसको भूले आ रहे ऐसे कहो ला इलाहा इल्लल्लाह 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 मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आओ मदीने चले। कोई मदीने की सवारी